अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं फवाज़ और मैं हूं किरण आफ्ताब। ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए पाकिस्तान ने 27 में से 26 निकात पर अमल किया, लेकिन आलमी ताकतों ने हाथी निकल जाने के बाद भी दुम का बखेड़ा खड़ा कर दिया। FATF ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा है। FATF के मुताबिक फरवरी से लेके अब तक 3 में से 2 निकात पर अमल किया गया। एतराफ़ के बावजूद पाकिस्तान को क्लीन चिट नहीं दी गई है। पाकिस्तान को मनी लॉन्ड्रिंग की रोकथाम के लिए तहकीकात और सज़ाओं में तेज़ी लाने और एंटी मनी लॉन्ड्रिंग क़वानीन में तरमीम के ज़रिए आलमी ताउन बढ़ाने पर जोर दिया है। मज़ीद जानते हैं, समा के नुमाइंदे शकील अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। शकील साहब, पाकिस्तान 27 में से 26 निकात पर तो अमल कर चुका है और FATF पाकिस्तान की काविशों का एतराफ़ भी कर रहा है, लेकिन इसके बावजूद क्लीन चिट नहीं दी गई पाकिस्तान को। जी हाँ, इस बार काफी पाकिस्तान को उम्मीद था कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाला जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान पेशरफ काफी हद तक कर चुके हैं। FATF जैसा आपने खुद कहा कि काफी हद तक इतराफ भी कर रहा है खुलकर कि 27 में से 26 नुकात पर अमल कर लिया गया है। मार्च में जब आखिरी जायजा हुआ था तो पाकिस्तान ने 24 नुकात पर अमल किया था, लेकिन अब तो पाकिस्तान काफी करीब पहुंच गया। लेकिन अहम चीज ये है कि 6 नुकाती नया एक्शन प्लान पाकिस्तान को थमा दिया गया है। यानी पर्चा पाकिस्तान ने ऑलमोस्ट क्लियर कर लिया है, लेकिन ज़िमनी पर्चा हैंड ओवर कर दिया गया है और अब पाकिस्तान को 6 नुकात पर अमल करना होगा। इनडायरेक्टली सेटअप क्या है, ये रहा है पाकिस्तान को कि आपने ठीक है, आपने कानून साजी कर ली है, लेकिन अब जो सजाएं हैं, जो केसेस को जल्द निपटाने का काम है, उसको अमल किया जाए। खास तौर पर ये कहा जा रहा है कि जो रियल स्टेट प्रॉपर्टी ज्वेलर्स अकाउंटेंट्स की निगरानी बढ़ाई जाए और कवानीन पर अमल ना करने वालों पर पाबंदियां आयद की जाए। मनी लॉन्ड्रिंग से मुतल्लिक केसेस की तहकीकात और सजाओं में तेजी लाई जाए। और पाकिस्तान FATF और एशिया पैसिफिक ग्रुप को आला सदर पर चूंकि यकीन दहानी करा चुका है जून 2018 से ही, तो अब FATF ये कह रहा है कि पाकिस्तान जो है वो मुकम्मल 27 नुकात पर अमल करे तो उसके बाद पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाला जाएगा। अहम चीज ये भी है कि पाकिस्तान को बेसिकली सियासी बुनियादों पर जो है वो ग्रे लिस्ट में रखा गया है। पाकिस्तान को कोई जवाब नहीं था कि पाकिस्तान को मजीद बरकरार रखा जाता, क्योंकि बहुत से दुनिया के ऐसे मालिक हैं जिन्होंने पाकिस्तान की तरह अपने सिस्टम अभी तक डेवलप नहीं किए। अफगानिस्तान जैसा मुल्क जो है वो भी ग्रे लिस्ट में नहीं है, ठीक है। तो आप यहाँ से अंदाजा लगा लें कि पाकिस्तान इंटरनेशनल दबाव में आकर काफी कुछ बेहतरी कर चुका है, लेकिन अभी तक पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखा गया है। पाकिस्तान से डू मोर का मुतालबा किया गया है। पाकिस्तान का नाम FATF की ग्रे लिस्ट में बरकरार है। FATF के मुताबिक सिर्फ एक नुक्ते पर अमल बाकी है। 4 माह बाद दोबारा पेशरफ्त का जायजा लिया जाएगा। FATF के सदर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा, आप भी सुनिए। Pakistan remains under increased monitoring. The Pakistani government has made substantial progress in making its counter-terrorist financing systems stronger and more effective. It has largely addressed 26 out of 27 items on the action plan it first committed to in June 2018. That action plan focused on terrorist financing issues. However, one key action item still needs to be completed. 4 माह बाद क्यों, अभी क्यों नहीं? पाकिस्तान ने तो ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए हर मुमकिन इक़दामात किए। सारी दुनिया ने उसके इक़दामात को सराहा। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल ने समा से गुफ्तगू में कहा, लगता है पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालने का मामला सियासत की नजर हो रहा है। पाकिस्तान ने वो तमाम इक़दामात किए जिनकी जरूरत थी और सभी ने अप्रिशिएट किया, पहले भी और आज भी। लेकिन शाह महमूद कुरैशी साहब की ये स्टेटमेंट दुरुस्त है कि पाकिस्तान के इक़दामात को नहीं देखा जा रहा। इस टाइम पाकिस्तान के ऊपर अपनी मर्जी का दबाव बनाने के लिए शायद इस तरह के फैसले किए जा रहे हैं। शाह साहब की बात दुरुस्त है कि ये सियासत की नजर हो रही है चीज, ना कि जो इक़दामात है उनको देखा जा रहा है। क्योंकि अगर इक़दामात को देखा जाए तो पाकिस्तान ने जो कुछ हो सकता था इस टाइम में उससे कहीं ज्यादा परफॉर्म करके दिखाया है। पाकिस्तान अमरीका से बराबरी, एतमाद और मुश्तरका मकासद पर मबनी ताल्लुकात चाहता है। वज़ीर आज़म इमरान खान का अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स को इंटरव्यू। कहा, दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग के दौरान अमरीका के साथ ताल्लुकात मुतासिर हुए। अमरीका का साथ देने पर 70,000 पाकिस्तानियों की जानें गईं। मईशत को $150 अरब का नुकसान उठाना पड़ा। दोनों मुल्कों के दरमियान अदम एतमाद पैदा हुआ। अमरीका ने हमेशा पाकिस्तान के ताउन को नाकाफ़ी समझा। पाकिस्तान ने तालिबान को मनाने में भरपूर किरदार अदा किया है। भारत को मुज़ाकरात की पेशकश की, लेकिन इंतहा पसंद RSS की सोच की वजह से बात आगे ना बढ़ी। समझ नहीं आता चीन और अमरीका एक दूसरे के इतने मुखालिफ क्यों हैं।
अमरीकी टीवी और अखबार, इंटरव्यूज और कॉलम। वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान मगरबी ज़राए इब्लाग पर छा गए। न्यूयॉर्क टाइम्स की यारा बायो और ज्योति तोठम ने ऑनलाइन इंटरव्यू लिया। जानना चाहा कि अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात किस नहज पर हैं। वजीर आजम इमरान खान ने बताया कि अमेरिका से बराबरी के ताल्लुकात चाहते हैं, ऐसे ताल्लुकात जैसे अमेरिका और इंग्लैंड के हैं या अमेरिका और हिंदुस्तान के आज हैं। उन्होंने कहा 20 साल से अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात में तवाज़ुन नहीं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान ने सबसे ज्यादा नुकसान उठाया, मगर अमेरिका को ये सब काफी नहीं लगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान चाहता है कि अमेरिका के जाने के बाद अफगानिस्तान में खाना जंगीन ना हो, बल्कि इस मसले का सियासी हल निकले। हमने तालिबान पर वादे कर दिया है कि अस्करी हल मुमकिन नहीं, सियासी हल की तरफ पेशरफ्त करनी होगी, लेकिन काबुल हुकूमत का रवैया मायूस कुन है। उन्होंने दो टोक कहा कि पाकिस्तान अफगानिस्तान में सिर्फ मुंतखब हुकूमत का खैर मकदम करेगा। एक सवाल पर इमरान खान ने कहा कि अगर हिंदुस्तान में मुतबादिल हुकूमत आ जाए तो ताल्लुकात बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे, लेकिन अगर मसला कश्मीर यूं ही संगीन से संगीन तर होता रहा तो भारत से ताल्लुकात का मामूल पर आना मुश्किल होगा। भारत के ढंग नहीं ढोंग है। वजीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं दिल्ली में होने वाली कश्मीरी रहनुमाओं की एपीसी, इसका नाटक फ्लॉप हो गया। कश्मीरी रहनुमाओं ने भी भारतीय इक़दामात को मुस्तरद करते हुए 5 अगस्त के इक़दामात वापस लेने का मुतालिबा किया। ऐसी बेमकसद नशिस्तों से कुछ हासिल नहीं होगा। वजीर खारिजा ने यह भी वाज़ेह किया कि पाकिस्तान की एटमी पॉलिसी तब्दील नहीं हुई। वफाकी वजीर हम्माद अज़हर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। जिनके एडवांस्ड फैटफ के सिस्टम्स होते हैं वो 30 से ऊपर रिकमेंडेशंस में फैटफ की कंप्लाइंट होते हैं और पाकिस्तान अब उसमें शामिल हो चुका है। और एक तीसरा जो हमारा एक्शन प्लान के हवाले से हमें 2018 में दिया गया था MER, और हमें असेस किया गया था और उसके नतीजे में हमें 82 के करीब इफ़ेक्टिवनेस की रिकमेंडेशंस दी गई थी, एक्शन प्लान दिया गया था। ये 82 इफ़ेक्टिवनेस में से हम पाकिस्तान 2 साल पहले किसी एक में भी कंप्लाइंट नहीं था। आज उन 82 में से हम 75 के ऊपर कंप्लाइंट हैं। और ये इन 2 साल के अरसे में जितनी पाकिस्तान ने कंप्लायंस हासिल की है, फैटफ की तारीख में कोई और ऐसा मुल्क नहीं है जिसने 2 साल में 40 में से 31 निकात पे कंप्लायंस हासिल किए हों और 82 रिकमेंडेशंस उसको दी गई हों और 2 साल बाद उसने 75 के ऊपर कंप्लायंस हासिल की हो। यानी कि पाकिस्तान को तारीख का सबसे मुश्किल फैटफ का एक्शन प्लान फरवरी 2018 में मिला था और उसके बाद सबसे लंबा MER भी उसको मिला, और 2 साल के बाद सबसे ज़्यादा तारीख में जिस मुल्क ने प्रोग्रेस किया है उन एक्शन प्लान्स पे वो भी पाकिस्तान है। अब मैं आता हूं कि हमने जो अभी तक अचीव किया है, मसलन ये 26 में से जो 27 में से जो 26 निकात हैं, इसमें एक नुक्ता रह गया है। जैसे मैंने आपको बताया, अगला जब भी 3-4 महीने बाद सेशन होएगा, हमारा टारगेट होएगा कि हम इस पर मुकम्मल करें और फिर ये वाला एक्शन प्लान 27 निकाती जो है ये हमारा मुकम्मल हो चुका होएगा। जो दूसरा एक्शन प्लान है जो हमें आज मिला है, ये इसकी नौइयत मुख्तलिफ है और ये हमें 7 निकाती एक्शन प्लान मिला है। वाला एक्शन प्लान टेररिज्म फाइनेंसिंग पे फोकस था। जो दूसरे वाला एक्शन प्लान हमें आज मिला है 7 निकाती, वो मनी लॉन्ड्रिंग पे फोकस्ड है। पहले वाला एक्शन प्लान इंतहाई मुश्किल और चैलेंजिंग था किसी भी मुल्क के लिए, स्पेशली पाकिस्तान के लिए, क्योंकि टेरर फाइनेंसिंग में हमें हाई रिस्क डिक्लेयर किया गया था, तो हमारे कंप्लायंस के थ्रेशोल्ड भी ज़्यादा थे। जो दूसरा एक्शन प्लान मनी लॉन्ड्रिंग का हमें मिला है वो कदरे लेस चैलेंजिंग है, क्योंकि मनी लॉन्ड्रिंग में हम लो रिस्क हैं, तो हमारे कंप्लायंस के थ्रेशोल्ड्स भी अकॉर्डिंगली एडजस्ट होंगे। जो पहला एक्शन प्लान था वो हम अगले 3-4 माह में इंशाअल्लाह ताला उसका जो एक नुकात रह गया है वो हम मुकम्मल कर लेंगे। और ये जो नया एक्शन प्लान 7 निकाती मिला है, जिसको मैंने आपको बताया कि इसके अंदर 7 नुक्ते मनी लॉन्ड्रिंग से ताल्लुक़ रखते हैं। अमूमन मुल्क 2 साल लेते हैं इसको मुकम्मल करने में, हम इंशाल्लाह हमने अपने लिए टारगेट से 18 माह में इसको इंशाल्लाह ताला मुकम्मल कर लेंगे। ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए हमें अब ज़रूरी है कि हम दोनों एक्शन प्लान्स जो हैं उनको मुकम्मल करें। मैं यहाँ पे ये भी बताना चाहता हूँ कि ब्लैक लिस्टिंग का कोई ख़तरा मौजूद नहीं है और अब बहस इसी बात पे हो रही है कि ग्रे से हमने वाइट लिस्ट में कब जाना है।
آج میں فیٹف کے پریزیڈنٹ نے جو پاکستان کے بارے میں کلمات کہے، آپ نے سنا کہ انہوں نے پاکستان کا شکریہ بھی ادا کیا اور کہا کہ ایک مثالی کردار ادا کیا ہے پاکستان نے اور بہت زیادہ پروگرس جو ہے وہ حاصل کی ہے. تو ہمارے جتنے بھی ادارے اس کے اندر شامل رہے ہیں، میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ پچھلے 2020 میں ایک پارلیمنٹری ایئر میں ہم نے 17 قوانین پاس کیے منی لانڈرنگ اور ٹیرر فائنینسنگ کے حوالے سے، درجنوں رولز اور ریگولیشنز بنے اور ڈھیروں ہم نے کمپلائنس کی ایفرٹس کی، جس کے اندر صوبے بھی شامل ہیں، منسٹری آف انٹیریئر، منسٹری آف فارن افیئرز، منسٹری آف فائنانس، ہمارے کسٹمز کے حکام شامل ہیں اس کے اندر، ہمارے FBR کے حکام شامل ہیں اس کے اندر ہماری سیکیورٹی ایجنسیز شامل ہیں، ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز شامل ہیں، ہمارے پولیس ڈپارٹمنٹس، کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹس شامل ہیں. اور یہ ایک یک طرفہ اور ہماری ظاہر عدلیہ، ہماری پروسیکیوشن سروسز، ان کا بڑا کلیدی کردار ہے اس کے اندر کہ ہم نے اتنی زیادہ پروگرس حاصل کی ہے. تو آج ہماری پروگرس کو اکنالج کیا جا رہا ہے. البتہ کہ ابھی گرے لسٹ کا سفر کچھ باقی ہے، لیکن پاکستان کی آج وہ صورتحال نہیں جو 2 سال پہلے تھی، اور اب ہم ہائی کمپلائنس کے تھریش ہولڈس کے قریب ہیں فیٹف کے اس پروگرام کے اندر. ہمارے مستقبل کے اندر بھی ہم نے اب انشاءاللہ جو میں نے آپ کو بتایا اگلا 1 سال ہم نے ٹارگٹ کیا کہ اگلے 3-4 مہینے میں جو ایک نقطہ رہ گیا ہے 27 میں سے اس کو بھی مکمل کریں گے، اور جو 7 نقطے رہ گئے ہیں منی لانڈرنگ کے حوالے سے جو دوسرے ایکشن پلان کے حوالے سے، اس کو بھی ہم انشاءاللہ تعالیٰ ود ان 12 منتھس کمپلیٹ کریں گے. اور جب ہم یہ دونوں ایکشن پلانس کمپلیٹ کر لیں گے تو پھر ہی ہم گرے سے وائٹ میں جائیں گے. لیکن اس دوران میں سمجھتا ہوں کہ بلیک لسٹنگ کا کوئی خطرہ نہیں، اور نہ ہی گرے لسٹنگ میں رہنے سے ہم پہ کوئی سینکشنز یا ایکسٹرا ڈیو ڈیلیجنس کسی بھی ملک کی طرف سے ہم پہ لاگو ہوتی ہے. تو اب میں آپ کے سوالات لوں گا. جی ایشیا پیسفک گروپ کا جو ایکشن پلان تھا اس میں سے ہم نے عمل درآمد کر لیا، جو ICRG جو میری انفارمیشن ہے اس کے مطابق 40 نکات ملے تھے، 31 پر عمل درآمد ہو گیا. پاکستان نے اس کے اگینسٹ میں منی لانڈرنگ پر قابو پانے کے اقدامات کی رپورٹ رکھی، جس کو انہوں نے مکمل طور پر ریجیکٹ کر دیا اور بتایا یہ گیا کہ ہمارے بڑے بڑے بزنس مین اور کچھ پولیٹیشنز ان کے متعلق جو رپورٹ ہے وہ PM آفس میں دی گئی کہ آپ کے یہ لوگ منی لانڈرنگ میں انوالو ہیں. اس کے بعد ہی آپ لوگوں کو یہ 6 نکات ایکشن پلان دیا گیا کہ آپ نے منی لانڈرنگ کے خلاف کوئی اقدامات نہیں کیے اور اس پر عمل درآمد کرنا ہے. نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ کوئی ایسی لسٹوں کے اوپر نہیں ہے فیٹف چلتا. فیٹف جو ہے وہ سسٹمز کے اوپر منحصر ہے اور قوانین کے اوپر منحصر ہے، اور یہ پہلی دفعہ میں یہ انفارمیشن سن رہا ہوں. ایسی تو قطعاً کوئی بات نہیں ہے. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جو ہمارے 40 میں سے 31 ٹیکنیکل کمپلائنس کا فریم ورک ہے اس کے اگینسٹ ہمیں ایکشن پلان نہیں ملا. وہ تو میں نے آپ کو بتایا کہ 30 سے اوپر وہ ملک ہوتے ہیں جو ہائی کمپلائنس میں ہوتے ہیں اور ہم اس میں شامل ہو گئے ہیں. ہمارا جو 82 ریکمنڈیشنز تھیں MER کی، اس میں ہم نے 75 پہ عمل درآمد کیا اور باقی 7 کے اوپر ہمیں جو ہے وہ ایکشن پلان ملا ہے. جو چیزیں رہ گئی ہیں MLA ایکٹ ہم نے ایک ریوائزڈ پیش کیا تھا اور اس کی اوپر ہمیں کمپلائنس بھی ملی پچھلے ICRG کے ایکشن پلان میں. اس میں ہم نے ایک شک ڈالی تھی اور یہ شک جو تھی یہ دوسری جو جماعتیں ہیں جو حکومت میں شامل نہیں ہیں ان کی رضامندی کے لیے اور ایک کنسنسس کے لیے ڈالی تھی کہ جس شخص پہ منی لانڈرنگ کی تشویش ہو رہی ہے اس کو اس کے بارے میں انفارم کیا جائے. یہ ان کی ایک تھی. اس کے اوپر فیٹف نے ایک اعتراض کیا ہے. دوسرا DNFPPs ہوتے ہیں سیکٹرز مختلف جن کی ریگولیشن کی بات ہوتی ہے، تو وہ ریئل اسٹیٹ اور جیمز اینڈ جولرز سیکٹرز جو ہے اس پہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں مزید افیکٹونیس کی منی لانڈرنگ کے پوائنٹ آف ویو سے ضرورت ہے. بینیفیشل اونرشپ ٹرسٹس وغیرہ کے حوالے سے زیادہ ہمیں وہ چاہتے ہیں کہ ہم اس کے اوپر بہتر مزید مانیٹرنگ کریں. منی لانڈرنگ ریلیٹڈ جو انویسٹیگیشنز ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ اب یہ زیادہ تعداد میں پروسیکیوشنز میں جلدی تبدیل ہونی چاہیے. تو یہ چند ان کی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ کوئی جو بڑے زیادہ چیلنجنگ نکات تھے ان 82 میں سے ان میں ہم نے کافی وہ کمپلائنٹ ڈکلیئر ہو چکے ہیں، اور یہ میں سمجھتا ہوں لیس چیلنجنگ والے چند تھے جو رہ گئے ہیں.
तो जब मुश्किल तरीन एक्शन प्लान मिल रहा था उस वक्त हमारी डिप्लोमेटिक फ्रंट के ऊपर फेलियर था कि हम इसको रेजिस्ट नहीं कर सकेंगे, या फिर हम 26 मुकाबले हम कर चुके हैं, 27 ऑलमोस्ट हो चुके हैं, टेक्निकल कुछ चीजें रह गई हैं, तो अभी भी हम जो उसी स्टेज पे खड़े हैं, अभी भी 2-3 ममालिक से ज्यादा ममालिक की क्यों सपोर्ट हासिल नहीं कर सके? क्या हमारा ये बहुत बड़ा डिप्लोमेटिक फेलियर नहीं है कि हम दुनिया का मुश्किल तरीन एक्शन प्लान अमल कर रहे हैं और करीब भी पहुंच गए हैं, अभी तक हम ग्रे लिस्ट में हैं? और सेकंड ये बताइएगा कि जो सजाओं पे और प्रोसिक्यूशन के ऊपर जो जोर दिया है फैक्टर ने, आप बता सकते हैं कि कितने लोगों को सजाएं मिली हैं और आगे आने वाले दिनों में इस प्रोसेस को कितना मजीद तेज करेंगे? आपको इसके ऊपर मुकम्मल तफसील दे देंगे और वो नेक्टा क्या भी गए हैं। देखें, जो सबसे मुश्किल तरीन एक्शन प्लान मिला वो तो फरवरी 2018 में मिला था और उस वक्त हमारी हुकूमत नहीं थी, लेकिन उसके बाद हमने इसको जिस तरह टेकअप किया वो आपके सामने एक मिसाल है। और फैटफ एज एन ऑर्गेनाइजेशन भी बदल रहा है। आज से शायद 10 साल पहले ये वो फैटफ नहीं था जो आज फैटफ है। पूरी दुनिया में इसकी अहमियत, और पहले ये सिर्फ टेक्निकल कंप्लायंस पे फोकस्ड होते थे, अब ये इफेक्टिवनेस के ऊपर इनकी फोकस जो है वो जा चुकी है। टेक्निकल कंप्लायंस हासिल करना कदरे आसान है क्योंकि वो कागज़ों में हासिल करनी होती है, इफ़ेक्टिवनेस जो है वो आपको ग्राउंड पे हासिल करनी होती है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये अपनी जगह सही, लेकिन हमारी जो प्रोग्रेस रही है वो मैं समझता हूँ मिसाली। इसके अलावा कोई और आपका सवाल था? वो उस डेटा आपको हम शेयर कर देंगे उस हवाले से। ऐसे कितने केसेस हैं और उनमें क्या पेशरफ्त है? अगर आप जिस तरह कह रहे हैं कि 3-4 माह में उस पर इम्प्लीमेंटेशन हो जाएगा, तो कितने केसेस हैं ऐसे जो जिसको ये जिक्र कर रहे हैं? नहीं, कोई ऐसे डिफाइंड केसेस नहीं है, कोई डिफाइंड केसेस नहीं होते। रीजनेबल एफर्ट्स, जो फैटफ की मेथडोलॉजी है वो कहती है कि कंट्रीज़ ने रीजनेबल एफर्ट्स करनी है, जो यूएन डेजिग्नेटेड एंटिटीज़ हैं या दूसरे एंटिटीज़ हैं किसी भी तरह से जो टेररिज्म फंडिंग में इन्वॉल्व हैं, उनकी कोई प्रोसिक्यूशन और इन्वेस्टिगेशन के लिए। हमारे ख्याल में तो हम ऑलरेडी मुकम्मल कर चुके थे ये, लेकिन उन्होंने कहा है कि इसमें मज़ीद आप थोड़ा मेहनत करें। आप तकरीबन जो पार्शियल कंप्लायंस में हम अभी हैं, लेकिन पार्शियल कंप्लायंस के भी हायर लेवल पे हमें बताया गया कि हम हैं, और तकरीबन बॉर्डर पे ही हम हैं इसको कंप्लीशन के लिए। तो वो इंशाल्लाह ताला अगली दफ़ा कंप्लीट कर लेंगे हम। जी, प्रोसिक्यूशंस इन इन्वेस्टिगेशंस के दूसरा ये सर, ये जरा बता दीजिएगा कि कहा यह जा रहा है कि ज्यादातर जो है वो IMF को और फैटफ को, इस तरह के प्लेटफॉर्म को पाकिस्तान के बारे में थोड़े साथ जो है आर्म ट्विस्टिंग टूल के तौर पर यूज किया जाता है कि इसको लिंक किया जा रहा है कि हद तक जो है वो अमेरिका के अफगानिस्तान से इंसला के साथ कि जब तक पाकिस्तान में है तो ये शायद आप पूरा कंप्लायंस भी करते तो मुश्किल होगा कि इससे निकलना। किसके तरफ देखें, हमें तो कभी फेस टू फेस ऐसी कोई बात नहीं की गई कि किसी मुल्क के जियोपॉलिटिकल अज़ाइम के साथ आप का लिंक्ड है ये फैटफ का प्रोग्रेस जो है, और प्रोग्रेस हमें मिलती भी रही है, बेपनाह मिली है। आज फैटफ के सदर को भी आपने सुना कि उन्होंने जो तारीफ़ी कलमात कहे पाकिस्तान के लिए। ये इसका फैटफ की मेथडोलॉजी ये है म्यूचुअल इवैल्यूएशन की, कि यानी सब मुल्क मिल के एक मुल्क की इवैल्यूएशन करते हैं, फिर दूसरे मुल्क की करते हैं, और इस तरह बारी बारी एक दूसरे की इवैल्यूएशन करते हैं। हर मुल्क के ज़ाहिर है अंडरलाइंग जियोपॉलिटिकल अज़ाइम होते हैं, नेशन स्टेट्स जो हैं उनका इंटरेस्ट होता है, सेल्फ इंटरेस्ट, लेकिन ये बॉडी तो यही क्लेम करती है कि हम एक टेक्निकल बॉडी हैं, और हम जो भी प्रोग्रेस उनको दे रहे हैं बिल्कुल सियासी बुनियादों से हट के एक टेक्निकल बुनियादों पे दे रहे हैं। बाकी जो आपका सवाल है, देखिए मैं तो हुकूमत पाकिस्तान का तर्जुमान हूँ, मैं फैटफ का तर्जुमान तो नहीं हूँ, तो मैं हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से ही बात कर सकता हूँ कि हम अपनी उनकी फैटफ की टेक्निकल मेथडोलॉजी के हवाले से हम उनको जिस तरह पहले प्रोग्रेस देते रहे हैं, और हर दफ़ा हमें एक ड्रामेटिक
انکریز ملتا ہے کمپلائنس میں. ہم اسی طرح اسی پولیٹیکل ول کے ساتھ اس سارے معاملے کو سسٹینیبل رکھیں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ آگے لے کے چلیں گے. جہاں تک آپ کا دوسرا میں وہ اس پہ آنے لگا. دیکھیں جو میتھڈالوجیز ہیں وہ سب کے لیے برابر ہیں لیکن رسک پروفائل سب کی مختلف ہے. یعنی کہ میتھڈالوجی جس کے اگینسٹ جج کیا جائے گا وہ تو سب کے لیے ایک ہی اور سارے ملکوں کے لیے وہ ایک ہی آئی اوز ہیں جو ہر ملک میں لگتے ہیں, وہ ڈفرینٹ نہیں ہو سکتے کسی ملک کے لیے. لیکن ان آئی اوز کے اگینسٹ کمپلائنس کا تھریش ہولڈ کیا ہے وہ ہر ملک کے لیے ڈفرینٹ ہے ڈپینڈنگ آن اس کی رسک پروفائل کے حوالے سے. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو دو ہمارے ایکشن پلانز ہیں, ایک منی لانڈرنگ کے حوالے سے ہے, ایک ٹیرر فائنینسنگ کے حوالے سے. ٹیرر فائنینسنگ میں ہمیں ہائی رسک کنسیڈر کیا جاتا ہے, منی لانڈرنگ میں ہمیں لو رسک. اس کا مطلب یہ نہیں کہ منی لانڈرنگ ہوتی نہیں ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ کمپیئر ٹو دوسرے ملک جیسے بہاماز ہیں, آف شور آئیلینڈز ہیں یا کئی مغربی ممالک ہیں جہاں پہ کھربوں ڈالر کی فلوز ڈیلی ہوتے ہیں, اس کے مقابلے میں پاکستان میں تو فائنینشیل فلوز کم ہیں, تو اس لیے ہمارا منی لانڈرنگ کا رسک جو ہے وہ کم ہے. دیکھیں جو بھارت کا جو اصلی چہرہ ہے میں سمجھتا ہوں فیٹف کے پلیٹ فارم پہ وہ بڑی بری طرح بے نقاب ہوا ہے, کیونکہ انہوں نے اپنا اوور پلے کیا ہے ہینڈ. اور آپ سب کو پتا ہے, وہ کہیں یا نہ کہیں, فیٹف میں سب کو پتا ہے کہ بھارت جو ہے اس کا ایک ہی مقصد ہے کہ پاکستان میں کو فیٹف کے اندر جو ہے وہ پولیٹیسائز کرے اس فیٹف کے ٹیکنیکل فورم کو. اور ہم ہمیشہ یہ پوائنٹ فیٹف کے جو حکام ہیں پیرس میں ان سے ریز کرتے رہتے ہیں اور ان کو معلوم بھی ہے یہ چیز کہ بھارت یہ کر رہا ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ بھارت کے جو اب خیالات ہوتے ہیں وہاں پہ یا جو اس کی پولیٹیسائزیشن کی ایفرٹس ہوتی ہیں, کیونکہ وہ اب اتنی ویزیبل ہو چکی ہیں تو وہ اب اپنا وزن کھوتی جا رہی ہیں وقت کے ساتھ ساتھ. منسٹر صاحب, ٹیرر فائنینسنگ کی اگر بات کی جائے تو پاکستان نے اتنا سیریس لیا ہے ٹیرر فائنینسنگ کو کہ اگر کسی کا باپ یہاں پہ $100 اپنے بچے کو بھیجتا ہے کسی معاملے کے لیے, اس کو کیش کرانے کے لیے بھی کم از کم 1.5 گھنٹہ چاہیے. پوچھ گچھ ہوتی ہے, عجیب و غریب سے سوالات ہوتے ہیں, اس کے باوجود ابھی بھی ہم ٹیرر فائنینسنگ میں فال کر رہے ہیں. ایک تو مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا مزید کچھ سخت اقدامات ہوگے. دوسرا سر, یہ جو اینٹی منی لانڈرنگ کے حوالے سے قانون سازی ہے, میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی دنیا ہم سے مطمئن نہیں ہے اور ابھی ہم سے مطمئن نہیں ہے اور ایکسپیکٹیشنز یہ ہے کہ ہم مزید قانون سازی کریں گے. اس سے پہلے بھی آپ کو قانون سازی میں بہت زیادہ مشکلات پیش آئیں اور اب تو زیادہ مشکلات آئیں گی کیونکہ ریویو اپالوجی پرسپشن یہ ہے کہ پارلیمنٹ میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ اگر میرے طریقے سے کار نہ آئے تو وہ کوئی زیادہ عجیب بازی نہیں ہے. اور آپ کی اپنی پارٹی میں بلیک لسٹ کا کوئی خطرہ نہیں, بحث گرے سے وائٹ لسٹ پر آنے پر ہے. وفاقی وزیر حماد اظہر پریس کانفرنس کر رہے ہیں. دودھ, آٹے اور انڈوں پر ٹیکس ختم, پولٹری پر کم کرنے کا بڑا اعلان. وفاقی وزیر خزانہ شوکت طرین نے خوشخبری سنا دی ہے. قومی اسمبلی میں خطاب میں بتایا ہے کہ 800 سی سی کے بجائے اب 1000 سی سی کی گاڑیوں پر ٹیکس کم کیا جا رہا ہے. اب 1000 سی سی گاڑیوں پر ٹیکس تو کم کیا جا رہا ہے, ساتھ ہی 5 منٹ سے زیادہ موبائل کال پر 75 پیسے ٹیکس لگے گا, یہ بھی بتایا. شوکت طرین نے کہا IMF سے کہہ دیا ہے کہ بجلی ٹیرف نہیں بڑھایا جائے گا. ماضی میں قرض لے کر ترقی دکھائی گئی, یہ پہلی حکومت ہے جس نے غریب کی فلاح کا سوچا. ہم نے آٹو پالیسی کا اعلان کیا تھا کہ یہ 850 سی سی کی گاڑی جو ہے اس میں ہم ٹیکسز ریموو کریں گے, ریڈیوس کریں گے تاکہ ان کی قیمتیں کم ہوں. ہم نے 800 سی سی کو 1000 سی سی تک کر دیا. دودھ اور دیگر مصنوعات پر جو 10 سے 17% ٹیکس بڑھا تھا ہم نے اس کو واپس لے لیا.
आटे और इसकी अशिया पर कोई टैक्स नहीं लगाया गया। दरामद शुदा अंडे और हैचिंग के लिए अंडे पर टैक्स को एग्जम्प्ट कर दिया गया। मेडिकल बिल्स के ऊपर टैक्स हमने वापस ले लिया। सरकारी मुलाजिम की प्रोविडेंट टैक्स हमने वापस ले लिया। इंटरनेट पे कोई टैक्स नहीं होगा, SMS पे कोई टैक्स नहीं होगा। मोबाइल फोन पे 5 मिनट से ज्यादा अगर कॉल आप कर रहे हैं तो वहां हम 75 पैसे हम लेंगे। सोने और चांदी पे आयत 17% टैक्स को कम करके 1 और 3% किया जा रहा है। टैक्स का जो निजाम है उसमें तब्दीलियां ला रहे हैं। सेक्शन 203 है वो हमने उसको निकाल दिया है। जब वो टैक्स ऑडिट फर्म्स हमें कहेंगी ये हैबिचुअल टैक्स डिफॉल्टर्स हैं, ज्यादातर वो होंगे जो इस वक्त टैक्स नेट में नहीं है, हम उनको अरेस्ट भी कर सकेंगे। इमरान खान साहब ने कहा है नो इंक्रीज इन टैरिफ, और ये हमने IMF को भी कहा है। इस वक्त हम अपने गरीब पे बोझ नहीं डालेंगे। ऐ अर्ज़ वतन हम तुझे तामीर करेंगे, हम तेरा मुकद्दर तेरी तकदीर लिखेंगे। कार डीलर्स ने 1000 सीसी गाड़ियों पर टैक्स कम करने का फैसला खुशाइन करार दे दिया। आसिम अयाज कहते हैं कि गाड़ियों की पैदावार में इजाफा होगा। सलमान शाह बोले फैसले से सरमायाकारी आएगी, मुलाजमत के मौके पैदा होंगे। मुज़म्मिल असलम ने बताया शौकत तरीन की बजट तकरीर से स्टॉक मार्केट मनफी से मुस्बत हो गई। हमने ऑटो पॉलिसी का ऐलान किया था कि ये 850 सीसी की गाड़ी जो है उसमें हम टैक्सेस रिमूव करेंगे, रिड्यूस करेंगे ताकि उनकी कीमतें कम हो। हमने 800 सीसी को 1000 सीसी तक कर दिया। पाकिस्तान ऑटोमोटिव मैन्युफैक्चरिंग की जानिब से वजीर खजाना के ऐलान का खैर मकदम, हुकूमती इक़दाम एहसन करार, गाड़ियों के मयार में बेहतरी का इंदिया दे दिया। छोटी गाड़ी में जो 850 सीसी 1 लाख से 1.5 लाख तक, और जो 2000 सीसी की गाड़ी है उसमें 2 लाख तक की कमी होगी। तो ये इम्पैक्ट मैन्युफैक्चरर है उन्होंने ट्रांसफर करना है टू द कंज्यूमर। बहुत बड़ी खबर होगी कंज्यूमर के लिए, और इससे हम समझते हैं कि वॉल्यूम गाड़ियों को बढ़ेगा। साबिक वजीर खजाना डॉक्टर सलमान शाह कहते हैं फैसले से मिडिल क्लास को फायदा होगा। ये एक ओरिएंटेशन है जो बजट में आई थी और वो अब ये कंटिन्यू कर रही है कि हम ग्रोथ की तरफ जा रहे हैं, हम इन्वेस्टमेंट की तरफ जा रहे हैं, और इकोनॉमिक इन्वेस्टमेंट से ही हमारे जॉब्स निकलेंगे। और सबसे इम्पोर्टेंट काम तो जॉब्स का है, एक्सपोर्ट्स का है। माहिर मुआशियात मुज़म्मिल असलम ने कहा शौकत तरीन की तकरीर से स्टॉक मार्केट में मनफी रुझान यकदम मजबूत हो गया। आहिस्ता आहिस्ता तमाम चीजें बेहतर हो रही है वक्त के साथ, लेकिन उम्मीद की जा सकती है कि जो है ये जो अभी जो गैस और बिजली का बहरान जिस तरह बोला जा रहा है उस तरह वक्त काम हो। मुझे लगता है कि हुकूमत काफी काम कर रही है इस चीज पे भी, और जितनी जो मुश्किलात दिखाई जा रही है शायद उससे कम। मुआशी माहिरीन का यही कहना है कि मसाइल बेपनाह और वसाइल महदूद हैं, लेकिन उम्मीद है हुकूमत बहरान से निकलने में कामयाब हो जाएगी। बिलावल भुट्टो जरदारी के तब्दीली सरकार पर वार, आज़ाद कश्मीर में खिताब करते हुए कहा मकबूजा कश्मीर के अवाम मोदी के खिलाफ जिहाद कर रहे हैं और यहाँ के लोग इमरान खान की महंगाई और बेरोजगारी का मुकाबला कर रहे हैं। दावा किया कि PP इंतखाबात में कामयाबी हासिल करके आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाएगी, मोदी और इमरान खान से जान छुड़ाएगी। समा तहलका में आपको बताते हैं कि मुफाहमत और सियासी जोड़ तोड़ के चैंपियन आसिफ अली जरदारी का मिशन लाहौर कामयाब ना हो सका। लाहौर में साबिक सदर ने सियासी पड़ाव डाला, PTI के नाराज अरकान असम्बली से राब्ते किए लेकिन बेनतीजा रहे। और अब PP रहनुमा का कहना है फिलहाल पंजाब में बड़े सियासी ब्रेक थ्रू का इम्कान नहीं। नईम अशरफ भट्ट रिपोर्ट कर रहे हैं। आसिफ जरदारी पंजाब में बारी साबित ना हो सके, लाहौर में जोड़ तोड़ की कोशिशें की मगर बड़ा ब्रेक थ्रू ना हुआ, सियासी राब्ते बेसूद साबित हुए। ज़राए के मुताबिक आसिफ अली जरदारी और पीपल्स पार्टी पंजाब की सीनियर क़यादत ने चंद नाराज हुकूमती और लीगी अरकान असम्बली से राब्ते किए। ज़राए का कहना है कि अरकान अपनी पार्टी क़यादत से नाराजगी का इजहार तो करते हैं लेकिन जरदारी साहब से मुलाकात के लिए तैयार नहीं। PP क़यादत की जानिब से ज्यादातर राब्ते जनूबी पंजाब के अरकान असम्बली से किए गए। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा ने समा को बताया कि फिलहाल किसी बड़े सियासी ब्रेक थ्रू का इम्कान नहीं, लेकिन कई हुकूमती अरकान असम्बली से राब्ते में हैं जो फिलहाल सामने आने को तैयार नहीं। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी गुज़िश्ता 6 रोज से लाहौर में सियासी मुलाकातें कर रहे हैं जिनमें अक्सर साबिक अरकान असम्बली और PP के रहनुमा शामिल हैं। नईम अशरफ भट्ट, समा, लाहौर।
سندھ اسمبلی کی بات ہوگی جہاں اپوزیشن شور مچاتی رہ گئی. حکومت نے صرف 20 منٹ میں بجٹ کی منظوری بھی دے دی. اسپیکر نے روایات پامال کرتے ہوئے تاریخ میں پہلی بار اپوزیشن لیڈر کو تقریر کا موقع نہ دیا. اپوزیشن نے مطالبات زر کی کوئی تحریک پیش نہیں کی. بجٹ پیش کرنے والے وزیر اعلیٰ سندھ بھی بجٹ میں بحث نہ سمیٹ سکے. Sir, I move that there are no cut motions on demand number 1 to 72. سندھ اسمبلی کے 20 منٹ سے بھی کم دورانیے کے اجلاس میں اپوزیشن کی توجہ صرف شور شرابے پر رہی اور حکومت بجٹ منظور کرانے میں کچھ زیادہ ہی جلدی میں نظر آئی. ضمنی بجٹ کے مطالبات زر پر اپوزیشن کے کسی رکن نے کٹوتی کی تحریک تک پیش نہیں کی تھی. Sir, I move that sums mentioned against demand number 2 to demand number 72 be granted to government to meet other expenditure for the financial year ending on 30th June 2021. وزیر اعلیٰ سندھ نے موقع غنیمت جان کر شالیمار ایکسپریس کی تیزی سے مطالبات زر پیش کیے جسے اسپیکر نے منظور کرانے میں دیر نہیں لگائی. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against may say no. Ayes have it, and the motion is carried and demand number 1 to demand number 70. اپوزیشن ارکان کے شور شرابے کے دوران ہی اسی تیز رفتاری سے فائنانس بل 2021-22 بھی منظور کرا لیا گیا. Sir, I rise to lay before the Assembly the schedule of authorized expenditure for the year 2021-22. Schedule is laid. بجٹ کی منظوری کا یہ عمل اتنا تیز تھا کہ حکومتی ارکان کو بھی بجٹ کی منظوری کی ہوا نہیں لگی. اچانک مائک میں وزیر اعلیٰ کی آواز آئی کہ منظور تھی بھی وہ ہے، جس کے بعد بے یقینی سے مبارکباد کا سلسلہ شروع ہوا. بجٹ کی اس تیز رفتار منظوری میں سندھ اسمبلی کی روایات پامال کی گئیں. پہلی بار اپوزیشن لیڈر کو بجٹ اجلاس میں تقریر کا موقع نہیں دیا گیا. وزیر اعلیٰ سندھ خود بھی بجٹ کی اختتامی تقریر نہ کر سکے. صوبائی وزراء کو بھی تقریر کا موقع نہیں مل سکا. حلیم عادل شیخ نے کہا ہے کہ آج حکومت نے اپوزیشن لیڈر تک کو تقریر کرنے نہیں دی کیونکہ لاہور میں موجود علی بابا کو اپنی چوری بے نقاب ہونے کا خوف تھا. اس 2 نمبری کے بعد وزیر اعلیٰ کے پورے ٹبر کی کرپشن بے نقاب کریں گے. علی بابا جو اس لاہور میں بیٹھا اور اس کے 40 چور، آج انہوں نے اپنی چوری بے نقاب ہونے سے ڈر کر اپوزیشن لیڈر جو کہ اپوزیشن کی نمائندگی کرتا ہے آپ کے سامنے ہے، اس نے بھی بات کرنی تھی. یہ عالم خوف کا دیکھا نہ جائے. ان کے چہروں سے عیاں تھا، یہ خوف عیاں تھا کہ اب تو چور پکڑا گیا. آج جو انہوں نے 2 نمبری کی ہے، 2 نمبری گھٹیا حرکت جو کی ہے، اب نام لینے پہ جو میں نے اخلاقی پابندی لگائی ہوئی تھی، اب مراد علی شاہ کے پورے ٹبر کو گنوایا جائے گا. مراد علی شاہ اپنے ٹبر سمیت چور ہے، اپنے 1.5 درجن بہنائیوں سمیت چور ہے. مراد علی شاہ اپنے آباء و اجداد سمیت چور ہے. بتائیں گے انشاءاللہ اگر کوئی عوام کا ممبر ہے اور اس نے آگے ایوان کے اندر چوری کی ہے، کرسی پہ چوری کی ہے، تو وہ زندہ ہے یا مر گیا، اس کا حساب ہم لے کے رہیں گے. قبر تک حساب لیں گے کہ آپ کے کرپشن کے نقاب کو اتار کر آپ کو بے نقاب کریں گے. کراچی کی انسداد دہشت گردی عدالت میں لیاری گینگسٹر عزیر بلوچ کے انکشافات. سما نے عزیر بلوچ کے اقبالی بیان کا اہم ترین حصہ حاصل کر لیا جس میں بڑے بڑے نام ہیں. مزید بات ہوگی سما کے نمائندے عرفان الحق سے. عرفان الحق، بڑے بڑے نام اور کیا کام، اس سب سے کیا سامنے آ رہا ہے؟ دیکھیں، بڑے اہم انکشافات عزیر بلوچ کے جانب سے کیے گئے ہیں عدالت میں، اور جس کا اس سے پہلے ہم 2 حصے چلا چکے ہیں اور دونوں حصوں میں کئی انکشافات تھے، مگر آج جو حصہ سما نے حاصل کیا ہے وہ بڑا اہم ہے، جس میں سابق صدر آصف علی زرداری، اویس ٹپی، شرجیل میمن، کاظم پٹیل کے بھی نام سامنے آئے ہیں. اب بڑا ہی اہم بیان عدالت میں عزیر بلوچ نے دیا ہے اور اس کا یہ کہنا تھا کہ آصف زرداری کے کہنے پر اس نے اب 15 سے 20 لڑکے جو ہے وہ بلاول ہاؤس بھیجے، اپنے گروہ کو استعمال کیا
اور انہوں نے بتایا ہے عزیر بلوچ نے اپنے بیان میں کہ لاہور ہاؤس کے گرد و نما میں 30 سے 40 بنگلے ہم نے انتہائی کم قیمت پر حاصل کیے، بنگلوں اور فلیٹس کو خالی کروایا آصف علی زرداری کے کہنے پر، اور لوگوں کو دھمکیاں دیں، ڈرایا، دھمکا کر یہ بنگلے خالی کروائے گئے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ کراچی میں حساس اداروں کے دفاتر اور تنصیبات کے حوالے سے انہوں نے عزیر بلوچ نے ایرانی جو ایجنسی ہے اس سے تعاون کیا اور پاکستان کے جو اہم ترین ادارے ہیں ان سے متعلق معلومات دیں۔ کراچی میں اہم ترین اداروں کی جو معلومات ہے وہ بھی پڑوسی ملک کے خفیہ اداروں کو دی گئی۔ جی بہت شکریہ عرفان، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ انگلینڈ کے خلاف سیریز کے لیے قومی اسکواڈ کے ارکان لاہور سے خصوصی طیارے کے ذریعے برمنگھم روانہ ہو گئے۔ ابوظہبی میں پی ایس ایل کھیلنے والے کھلاڑی لاہور پہنچے، جہاں سے آئسولیشن میں موجود کرکٹرز اور آفیشلز کے ساتھ برمنگھم روانہ ہوئے۔ برمنگھم پہنچنے پر قومی اسکواڈ کو ڈربی لے جایا جائے گا، جہاں 3 روز تک آئسولیشن میں وہ رہیں گے۔ کھلاڑی پیر سے ڈربی میں ٹریننگ کا آغاز کریں گے۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان پہلا ون ڈے 8 جولائی کو کھیلا جائے گا۔ ہیڈ لائنز ہوں گی بریک کے بعد، دیکھتے رہیے سما۔